अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। आज हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ नाउन के बारे में। उसमें जो पहला टाइप है वो है कॉमन नाउन। उसी पर आज हम लाइट डालेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। चलो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। टाइप्स ऑफ नाउन जो है इसको उर्दू में कहते हैं इस्म के अक़साम। इसमें जो पहला टाइप है वो है कॉमन नाउन, फिर प्रॉपर नाउन, कलेक्टिव नाउन, मटीरियल नाउन एंड लास्ट वन इज एब्स्ट्रैक्ट नाउन। आज हम पढ़ेंगे सिर्फ कॉमन नाउन के बारे में ताकि आपको ठीक तरह से समझ आए कि कॉमन नाउन आखिर होता क्या है। कॉमन नाउन को क्या कहते हैं उर्दू में? उर्दू में कॉमन नाउन को कहते हैं इसमें आम, या हम कहते हैं इसको इसमें नकिरा। इसमें नकिरा, इसमें नकिरा। अगर आप उर्दू ग्रामर उठाएंगे या आप अरबिक ग्रामर उठाएंगे या तहसीलुल नहव, अगर आप अरबिक ग्रामर की बुक है अगर वो उठाएंगे, या आप इजीली एक बेसिक अरबिक ग्रामर जो है वो है तोहफतुन नहव, उसमें ये लिखा हुआ है कि कॉमन नाउन को कहते हैं इसमें नकिरा। उसमें इसकी वजाहत अच्छी तरीके से है तोहफतुन नहव में। तो यहाँ पर हम इसको समझने की मजीद कोशिश करेंगे। कॉमन नाउन जो है, एक नोट आपको याद रखना है, एक नोट आपको याद रखना है। अगर ये नोट आपके जहन में आ जाए तो ये जो सारा मामला है कॉमन नाउन का ये आपको समझ आ जाएगा। ठीक, इसके बाद जो इसमें जो नोट है वो है नो वन पर्सन, नो वन पर्सन और थिंग or place in particular। इसका इन शॉर्ट वर्ड्स में हम कह सकते हैं या इजी अल्फाज में हम कह सकते हैं, ये जो नोट है इसका ये मीनिंग है कि हमने कोई खास चीज़ जो है या कोई प्लेस, कोई जगह या कोई पर्सन, कोई शख्स अगर है, हमने वो इंडिकेट नहीं करना है। यानी क्या होता है कॉमन नाउन में? कॉमन नाउन में हम किसी खास प्लेस या किसी खास चीज़ या किसी खास पर्सन को हम नहीं देखते हैं। यहाँ कोई खास प्लेस नहीं होती है, यहाँ कोई खास जगह नहीं होती है, यहाँ कोई खास चीज़ नहीं होता है, न यहाँ कोई खास शख्स होता है। उम्मीद है आप समझ रहे होंगे। यहाँ सिर्फ आम की बात होती है, यहाँ सिर्फ आम की बात होती है, इसीलिए इसको उर्दू में कहा जाता है इसमें आम। यानी यहाँ पर आम की बात होती है, चाहे वो कोई प्लेस हो, चाहे कोई थिंग हो, चाहे कोई पर्सन हो। अगर आपके जहन में ये नोट रह गया तो आप इजीली इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो आपके लिए कोई परेशानी नहीं होगी कॉमन नाउन को समझने में। इसके बाद अगर इसकी डेफिनेशन देखी जाए, कॉमन नाउन की अगर डेफिनेशन देखी जाए, कॉमन नाउन क्या है? आखिर जो कॉमन नाउन है, कॉमन नाउन क्या है? कॉमन नाउन इट इज, ये जो कॉमन नाउन है हम इसको अंग्रेजी में समझने की कोशिश करेंगे। इट इज द नेम ऑफ ए कॉमन पर्सन, प्लेस, थिंग, एनिमल एटसेट्रा। यानी इसका ये मतलब है कि ये जो कॉमन नाउन है ये किसी आम शख्स, किसी आम जगह,
किसी आम चीज या किसी आम एनिमल का भी नाम हो सकता है, या हम कह सकते हैं कि ये इसमें जो बात होती है वो आम शख्स की होती है, आम जगह की होती है, आम चीज़ों की होती है, आम एनिमल्स की होती है, आम बर्ड्स की होती है। ठीक, यहाँ जो नाम है वो सिर्फ आम के यहाँ है। ठीक, इसके बाद अगर आप इसमें जो पहला पॉइंट है वो है पर्सन, वो है पर्सन। हम पर्सन की एग्जाम्पल्स लेंगे ताकि आपको ये आसानी के साथ समझ में आ जाए। पहला जो इसमें पॉइंट है, पहला पॉइंट वो है पर्सन। पर्सन मैंने जो नोट लिखाया वो आपको सिर्फ जहन में याद रखना है। आपको सिर्फ अगर आप को वो नोट जहन में रह गया तो आपको ये जो मैं एग्जांपल्स दूंगा आसानी के साथ आपको समझ आ जाएगा। पर्सन की एग्जांपल्स अगर मैं लूँगा वो ये है कि एक जो है वो है बॉय। बॉय का मतलब है लड़का। यहाँ पर ये इंडिकेट नहीं करता है, यहाँ पर ये बॉय नहीं दिखाता है कि मैं कोई खास बॉय हूँ, मैं कोई खास लड़का हूँ। यहाँ पर ये आम यहाँ पर दिखाता है। यहाँ पर ये सिर्फ अगर आप जहन में वो नोट रखते हैं तो यहाँ पर आम लड़कों की बात होती है। यहाँ पर हम नहीं कह सकते हैं कि ये कोई खास बॉय है, कोई खास लड़का है। यहाँ पर हम इंडिकेट कर सकते, ये कोई भी बॉय हो सकता है, ये कोई भी बॉय हो सकता है। इन जनरल की यहाँ पर बात हो रही है। अगर हम दूसरी एग्जाम्पल लेंगे गर्ल की, ये यहाँ पर ये इंडिकेट करता है ये कोई खास गर्ल नहीं है, कोई खास लड़की नहीं है, ये कोई आम लड़की है। ठीक, इसके बाद अगर कोई मैन कोई मर्द इंसान, ये जो मर्द है ये कोई आम मर्द भी हो सकता है। यहाँ पर जो कॉमन नाउन में है यहाँ पर सिर्फ आम की बात होती है, यहाँ पर खास की बात नहीं होती, जो हमने नोट में पहले ही लिखा हुआ है। तो ठीक, यहाँ पर एक और एग्जांपल वो है वुमेन। वुमेन को उर्दू में कहते हैं औरत या जन। ठीक, यहाँ पर अगर आप कंसंट्रेट करेंगे तो वुमेन यहाँ है, यहाँ पर ये आम वुमेन है, आम की बात होती है। यहाँ पर कोई ये खास औरत नहीं है, यहाँ ये कोई आम औरत है। इसके बाद अगर आप मजीद समझने की कोशिश करेंगे, हम देखेंगे टीचर, जो पढ़ाता है उसको टीचर कहते हैं। टीचर जो है यहाँ पर कोई खास टीचर की बात नहीं होती है, यहाँ कोई खास टीचर का नाम नहीं लिया जाए। या अगर हम इसको ऐसे कहेंगे कि शौकत सर, शौकत ये जो टीचर है हमें पढ़ाता है वो है शौकत, टीचर दैट इज शौकत। वो जो शौकत है वो प्रॉपर बन गया, खास बन गया। मगर यहाँ पर हम जनरल की बात करते हैं, यहाँ पर आम की बात हो रही है। तो टीचर में सब टीचर्स आते हैं, यहाँ पर कोई खास टीचर नहीं आता है। तो आपने समझना है कि यहाँ पर जो बात है वो सिर्फ आम, यहाँ पर जनरल की बात होती है। यहाँ कोई पर्टिकुलर प्लेस या कोई पर्टिकुलर थिंग या कोई पर्टिकुलर हम कह सकते हैं कि कोई पर्टिकुलर थिंग यहाँ नहीं है। यहाँ आम, यहाँ पर कॉमन थिंग्स, कॉमन पर्सन्स, कॉमन हम कह सकते कॉमन प्लेसेस आर हियर इन कॉमन नाउन, एज यू नो दैट रिसेंटली। इसके बाद अगर आप ड्राइवर की बात करेंगे, ड्राइवर जो गाड़ी चलाता है उसको ड्राइवर कहते हैं। ठीक, अगर आप सिर्फ ये कहेंगे कि मैंने एक ड्राइवर देखा है, हाँ, या गाड़ी को ड्राइवर चलाता है, गाड़ी को ड्राइवर चलाता है, वहां पर उस सेंटेंस में अगर हम देखेंगे तो सेंटेंस में ये वजाहत नहीं हो रही है, ये वाज़िया नहीं हो रहा है कि कौन ड्राइवर चला रहा है गाड़ी को। तो यहाँ पर आपको समझना है कि ये जो गाड़ी चलाई जाती है, गाड़ी चलाई जा रही है, ये ड्राइवर के जरिए ये ड्राइवर कोई भी हो सकता है। यहाँ पर इसकी ये जो हम ये कह सकते हैं कि कॉमन नाउन में कोई यहाँ पर गैर मुतय्यन चीज
یعنی ہم ایزی وے میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں یہاں پر غیر متعین چیز یا غیر متعین یہ جو پلیس ہے، جگہ ہے، یا کوئی تھنگ چیز ہے، کوئی شخص ہے، یہاں پر اسی بات کی وہی بات ہو رہی ہے. یہاں پر متعین چیز یا متعین جگہ یا متعین ہم کہہ سکتے کوئی شخص نہیں ہے. یہاں پر عام شخص کی بات ہو رہی ہے، یہاں پر عام پلیسز کی بات ہو رہی ہے، عام تھنگس کی بات ہو رہی ہے. تو ڈرائیور جو ہے یہاں پر آپ کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے، آپ کو سمجھنا ہے، آپ کو غور کرنا ہے کہ یہ عام ڈرائیور کی بات ہو رہی ہے، یہ کسی خاص ڈرائیور کی بات نہیں ہو رہی ہے. اس کے بعد اگر آپ مزید سمجھیں گے تو ہم کہیں گے کوئی پلیئر. میں اسی لیے ایگزامپل دے رہا ہوں تاکہ آپ کو اچھی طریقے سے کامن ناؤن سمجھ میں آ جائے. ان فیوچر آپ نہیں دیکھیں گے، یہ آپ کو سمجھنا ہے. اگر آپ اس ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھیں گے، جو بھی پرابلمز آپ کو کامن ناؤن میں ہے، آنے والے ایئرس میں، آنے والے یہ جو ڈیز ہے آپ نہیں کوئی فیس پرابلم کر سکتے ہیں ان فیوچر ڈے لائف. تو یہاں پر جو آپ کو سمجھنا ہے، یہاں پر ایک اور ایگزامپل میں دینا چاہتا ہوں، وہ ہے پلیئر. یہاں پر یہ واضح نہیں ہو رہا ہے پلیئر کون سا ہے، کس ٹیم کا ہے، کس گیم کا ہے. کرکٹ پلیئر ہے، ہاکی پلیئر ہے، ہاں فٹ بال پلیئر ہے. اگر فٹ بال پلیئر ہے تو کون فٹ بال پلیئر؟ اگر کرکٹ پلیئر ہے تو مہندر سنگھ دھونی ہے، یا یوراج سنگھ ہے، یا کوئی بھی شعیب اختر ہے، یا کوئی بھی وسیم اکرم ہے. یہاں پر وہ واضح نہیں ہو رہا ہے، یہاں پر صرف پلیئر ہی پلیئر. اسے ہمیں واضح طور پر سمجھ نہیں آتا ہے کہ پلیئر کون سا ہے. تو یہاں پر اگر ہم دیکھیں گے تو یہاں پر کچھ سم تھنگ از ہڈن، یہاں پر کچھ چھپا ہوا ہے. وہ کیا چھپا ہوا ہے؟ وہ اس کی وضاحت چھپی ہوئی ہے، یعنی اس کی جو پرٹیکولرنیس ہے، جو اس کا خاص چیز ہے، جو اس کا خاص رخ ہے، خاص پہلو ہے، وہ ہمیں دکھائی نہیں دے رہا ہے. تو آپ کو سمجھنا ہے کہ جو خاص پہلو ہے اس کا، وہ چھپا ہوا ہے. جب وہ چھپا ہوا ہے تو اسی کو ہم کہتے ہیں کامن ناؤن. ایٹسٹرا بہت سے ایگزامپلز ہے. امید ہے آپ یہ جو ایگزامپلز ہے آپ ان کو سمجھ رہے ہوں گے. اس کے بعد جو ڈیفینیشن میں دوسرا پوائنٹ آیا، وہ آیا ایک تو پہلے پرسن کا، دوسری جو بات آئی وہ ہے پلیس کی. دوسری جو بات آئی وہ ہے پلیس مینز جگہ، کوئی جگہ. یہاں پر بھی آپ کو یاد رکھنا ہے کہ یہاں پر کوئی متعین جگہ نہیں ہو سکتی ہے، یہاں پر کوئی خاص جگہ نہیں ہو سکتی ہے. جیسا کہ آپ نے نوٹ میں ریسنٹلی پڑھا. یہاں پر اگر ہم لیں گے کوئی ایگزامپل، ولیج، کوئی ولیج، یہ کوئی بھی ولیج ہو سکتی ہے، کوئی کسی بھی گاؤں کا نام یہاں پر ہو سکتا ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ یہ فلانا یہ جو ولیج ہے، گاؤں ہے، اس کا نام اگر ہم لیں گے تو یہ کامن ناؤن کی کیٹیگری میں نہیں آئے گا. اگر ہم سیدھے کہیں گے ایک ولیج اس ڈسٹرکٹ میں ہے، وہ بہت خوبصورت ولیج ہے، تو ولیج ہمیں یہ نہیں واضح ہو رہا ہے کہ ولیج آخر ہے کون سی ولیج کا نام ہی نہیں دیا ہوا ہے، تو ہمیں یہ نہیں معلوم ہوگا کہ ولیج آخر ہے کون. تو یہاں جو بات ہے وہ کامن سینس میں ہے، یعنی کامن عام الفاظ میں ہم کہہ سکتے ہیں. اسی لیے اس کو کہا جاتا ہے کامن ناؤن کو اردو میں اسم عام. یہ جو نام ہے ولیج، گاؤں، یہ عام سینس میں ہم اس کو انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں گے کوئی سٹی، کسی شہر کا نام، یہ شہر کوئی بھی ہو سکتا ہے، سٹی کوئی بھی ہو سکتا ہے. اگر ہم کہیں گے ممبئی از دا بگیسٹ سٹی ان دا انڈیا، یہ جو ممبئی ہے از دا بگیسٹ سٹی ان انڈیا، تو وہاں پر جو ممبئی ہے وہ واضح ہو رہا ہے، سٹی. یہاں پر اگر آپ کامن سینس میں اگر آپ لیں گے، اس کو کامن الفاظ میں اگر آپ لیں گے، کامن رخ میں اگر آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، وہ یہ ہے کہ سٹی جو ہے
وہ عام سٹی ہے، یعنی کوئی خاص سٹی کی بات، کسی خاص سٹی کی بات نہیں ہو رہی ہے۔ اس کے بعد کوئی مارکیٹ، کوئی مارکیٹ، آپ چیز لینے کے لیے جاتے ہیں، چیز کو خریدنے کے لیے جاتے ہیں کسی مارکیٹ پر، یہاں پر کوئی خاص مارکیٹ نہیں ہے، کسی خاص مارکیٹ کا نام نہیں لیا ہوا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ دیکھیں گے کوئی کنٹری، اگر آپ کوئی کنٹری دیکھیں گے، اگر ہم کہیں گے کہ کوئی کنٹری، کسی ملک کا نام، اگر ہم اس کا نام لکھیں گے، اگر ہم لکھیں گے انڈیا، پاکستان، چائنا، افغانستان، رشیا، ترکی، اگر ہم کہیں گے تو وہاں پر وہ خاص ہو جائے گا۔ مگر ہم ایزی وے میں اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، اگر ہم لکھیں گے صرف کنٹری، کنٹری، یہ عام سینس میں بات ہو رہی ہے، یعنی یہ کامن ناؤن میں بات ہو رہی ہے۔ یہ بہت سے ایگزامپلز ہیں، امید ہے آپ کو یہ سب کچھ جو میں پڑھا رہا ہوں یہ آپ کو سمجھ آ رہا ہوگا۔ اس کے بعد جو تیسرا پوائنٹ اس ڈیفینیشن میں آیا تھا وہ ہے تھنگ، وہ ہے تھنگ، یعنی کسی عام چیز کا نام، کسی عام چیز کا نام، نہ کہ کسی خاص چیز کا نام یہاں پر ہے، کسی عام چیز کا نام۔ اگر ہم لکھیں گے بک، اگر ہم لکھیں گے بک، بک کوئی بھی ہو سکتا ہے، ہم یہ نہیں کہیں گے اگر آپ اس طرح اس کو کہیں گے انگلش بک، سائنس بک، تو وہ خاص بن جائے گی۔ یہاں پر بک جو ہے اس میں انسان ڈاؤٹ میں رہتا ہے، یعنی میں نے ریسنٹلی کہا کہ اس میں جو وضاحت ہے، اس میں جو واضح، اس میں جو ثبوت ہے وہ اس میں ہڈن ہے۔ اگر آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو اس میں جو وضاحت ہے، اس کا جو اصلی رخ ہے اس بک کا وہ چھپا ہوا ہے۔ اٹ مینس کہ یہ جو بک ہے یہ واضح نہیں ہو رہی، یہ کون سی بک ہے، اس کی جو اصلی ہڈن میننگ ہے وہ چھپی ہوئی، میننگ جو ہے وہ چھپی ہوئی ہے۔ یہاں پر بک جو ہے یہ یہاں پر عام کی بات ہو رہی ہے، عام بک، یہ کوئی انگلش بک بھی ہو سکتی ہے، کوئی سائنس بک بھی ہو سکتی ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اس کے بعد اگر آپ ایک اور ایگزامپل لیں گے، پین، پین کوئی بھی ہو سکتا ہے، یہاں پر یہ نہیں لکھا ہوا کہ ریڈ پین، بلیک پین اور بلو پین۔ اس کے بعد اگر تیسرا پوائنٹ آپ دیکھیں گے بائک، بائک، یہاں پر بھی اگر آپ سمجھنے کی کوشش کریں گے، بائک جو ہے یہاں پر یہ جو ہے یہ متعین یہاں پر نہیں ہو رہی، یہاں پر یہ جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ بائک جو ہے یہاں پر عام بائک کی بات ہو رہی ہے، یہاں پر پلسر کی بات نہیں ہو رہی ہے، یہاں پر ہیرو ہونڈا کی بات نہیں ہو رہی ہے، یہاں پر پلسر 150 سی سی کی بات نہیں ہو رہی ہے، سی سی کی بات نہیں ہو رہی ہے، سی سی کی بات نہیں ہو رہی ہے۔ سلنڈر، سی سی کی جو میننگ ہے وہ ہے سلنڈر کیپیسٹی، وہ ہے سلنڈر کیپیسٹی، یعنی یہاں پر بائک جو ہے اگر ہم اس کو کہیں گے کہ پلسر 150 سی سی، تو یہاں پر جو اس کی پرٹیکولرنیس ہے وہ تو واضح ہو رہی ہے، وہ تو واضح ہو رہی ہے، یہ تو پھر کامن ناؤن میں نہیں بن جائے گا۔ یہاں پر ہم نے صرف لکھا ہے کہ بائک، یہ کوئی بھی بائک ہو سکتی ہے، تو ان کو ہم کاؤنٹ کر سکتے ہیں کامن ناؤن کے یہاں۔ ایسے بہت سے ایگزامپلز بھی ہیں۔ اس کے بعد چوتھا جو پوائنٹ اس میں آیا ہے وہ ہے اینیمل، اینیمل کسی عام اینیمل کا نام، کسی عام اینیمل کا نام، اسی کو ہم لاتے ہیں، اسی عام یہ جو اینیمل ہے ہم اسی کو کامن ناؤن کی کیٹیگری میں لاتے ہیں، کامن ناؤن کی کیٹیگری میں لاتے ہیں۔ اگر آپ سمجھنے کی کوشش مزید کریں گے تو کاؤ، کاؤ جو ہے، جو کاؤ، گائے، آپ کے گھر میں جو گائے ہے یہ واضح نہیں ہو رہا ہے کہ گائے ریڈ کلر کی ہے، بلیک کلر کی ہے، یا یہ گائے کس کی ہے، یہ کہاں سے آئی، یہ اس کی یہاں پر وضاحت نہیں ہو رہی ہے، ٹھیک۔ اس کے بعد جو دوسری ایگزامپل یہاں پر میں لینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ گوٹ، گوٹ،
बकरी या बकरा जो आपके घर में है, बकरी आप जानते हैं यहाँ पर बकरी की वजाहत नहीं हो रही, यहाँ पर सिर्फ बकरी लिखा हुआ है, गोट लिखा हुआ है। यहाँ पर आम गोट्स की बात हो रही है, आम बकरियों की बात हो रही है, यहाँ पर किसी खास बकरी की बात नहीं हो रही है। तो उम्मीद है आपको ये सारा कुछ समझ आ रहा होगा। इसके बाद हम एक दो एग्जाम्पल्स लेंगे सेंटेंस में, ताकि आपको मज़ीद समझ में आ जाए। सेंटेंस में अगर आप देखेंगे, अगर आप सेंटेंस में देखेंगे, एक दो एग्जाम्पल्स में लेना चाहता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए। मैं he is a good boy, he is a good boy, इसका मतलब है वो एक अच्छा लड़का है, वो एक अच्छा लड़का है। इसमें जो भाई है लड़का, यहाँ पर ये इस्तेमाल हुआ है एज कॉमन नाउन। इसके बाद अगर आप देखेंगे दूसरी एग्जाम्पल, a boy is drinking water, इसका मतलब है एक लड़का पानी पी रहा है, एक लड़का पानी पी रहा है। इसमें जो भाई है ये आम लड़के की यहाँ पर बात हो रही है, तो यहाँ पर ये बनेगा कॉमन नाउन। यहाँ पर ये भाई यहाँ पर भी बनेगा कॉमन नाउन। इसके बाद एक और एग्जांपल मैं लेना चाहता हूँ। अगर आप कहेंगे चिल्ड्रन, तीसरी एग्जांपल चिल्ड्रन आर प्लेइंग क्रिकेट, चिल्ड्रन आर प्लेइंग क्रिकेट। इसकी मीनिंग है चिल्ड्रन, ये जो बच्चे हैं, चाइल्ड का जो प्लूरल है, जमा है, वो है चिल्ड्रन। चिल्ड्रन जो है वो क्रिकेट खेल रहे हैं। इसमें जो चिल्ड्रन है यहाँ पर ये इस्तेमाल हुआ है एज कॉमन नाउन, एज कॉमन नाउन यहाँ पर ये इस्तेमाल हुआ है। अगर मैं एक और एग्जांपल लूंगा, आई एम इन विलेज या आई एम एट विलेज, इसका मतलब है मैं गाँव में हूँ। यहाँ पर जो विलेज है, यहाँ पर ये नहीं वाज़िया हो रहा है कि ये कौन सी विलेज है, कि कौन सा गांव है, यहाँ पर ये नहीं वाज़िया हो रहा है। तो आपको समझना है कि इन शॉर्ट आपको इसका जो क्रक्स है एट कंक्लूड में करना चाहता हूँ। उससे पहले कि मैं ये बात दोबारा बताना चाहता हूँ, यहाँ पर जो बात है वो सिर्फ आम शख्स, आम चीज़ या आम जगह की बात है। यहाँ पर किसी खास चीज़, किसी खास आदमी, किसी खास प्लेस, किसी खास एनिमल की बात नहीं होती है। यहाँ सिर्फ आम चीज़ों की बात होती है, आम शख्स की बात होती है, आम जगह की बात होती है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो क्लियरली समझ आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।